आदाब। बसेस ऑफ कश्मीर की एक और वीडियो में आप सबका खैर मकदूम है। आज की इस वीडियो में हम आपको श्रीनगर से कुपवारा जाने वाली वेस्टर्न बस सर्विस की बसेस की इंफॉर्मेशन देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की तारीख 16 अगस्त है और इस वक्त दिन के 5 बजे हैं। मैं यहाँ पे पारिमपोरा में वेस्टर्न बस सर्विस के कुपवारा और बारामूला डिस्ट्रिक्ट्स के लिए जो बसें जाती हैं उस स्टैंड में इस वक्त मौजूद हूँ। यहाँ पे आप सामने देख सकते हैं नोमान कोच JK02V8097। ये नोमान कोच बस इस वक्त कुपवारा जाने के लिए काउंटर पे लगी हुई है। इसी के साथ आप यहाँ पे कोहिनूर भी देख सकते हैं JK03C5625। ये सोपोर जाने के लिए लगी हुई है। साथ में ये मीर कोच की राही रियाज है जो सोपोर के थ्रू हंदवारा जाएगी। और ये साथ में आप दूसरी बसेस भी देख सकते हैं जो बारामूला के लिए काउंटर पे लगी हुई है। ये राह कोच की बस है, ये भी बारामूला के लिए लगी हुई है। और राजा एक्सप्रेस की बस ये भी बारामूला जाने वाली है। बाकी आप ये जो बाकी बसेस देख सकते हैं इस वक्त जो कुपवारा और बारामूला डिस्ट्रिक्ट्स के लिए जो स्टैंड बना है वेस्टर्न बस सर्विस का, वहाँ पे अपनी टर्न का वेट कर रहे हैं। श्रीनगर से कुपवारा की डिस्टेंस 85 किलोमीटर है और वेस्टर्न बस सर्विस की बसेस ये डिस्टेंस लगभग 1 घंटे और 40 मिनट या 1 घंटे 50 मिनट में ट्रैवल करती हैं। हालांकि बसेस बहुत तेज़ चलती हैं और नॉन स्टॉप चलती हैं। श्रीनगर से निकलकर सिर्फ कुलगाम के मुकाम पे रुकती हैं, वहाँ पे सिर्फ पैसेंजर्स पिक एंड ड्रॉप करती हैं। लेकिन सड़क की हालत ठीक न होने की वजह से और ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होने की वजह से टाइम थोड़ा बहुत ज़्यादा लगता है। वेस्टर्न बस सर्विस की बसेस सुबह 7 बजे से कुपवारा के लिए रवाना होती हैं। सुबह की पहली 3 बसेस यानी कि 7 बजे, 7:30 बजे और 8 बजे वाली बसेस जहांगीर चौक से निकलती हैं। इसके बाद हर 20-20 मिनट के बाद यहाँ पारिमपोरा से कुपवारा के लिए बसेस निकलती हैं। ऐसे ही बाकी जगहों के लिए भी वेस्टर्न बस सर्विस की बसेस 10 या 20 मिनट के बाद यहाँ से निकलती हैं। इस वक्त 5:20 हो गए हैं और हमारी बस का निकलने का टाइम हो चुका है। जो पुराना बस स्टैंड बटमालू में था वहाँ पे हर एक डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग अलग काउंटर हुआ करता था, जिसकी वजह से जो एग्ज़िट पॉइंट था वो भी अलग अलग हुआ करते थे और इसकी वजह से वहाँ पे निकलने वक्त कोई कंजेशन ना होता था और बसेस आराम से निकल सकती थी। लेकिन यहाँ पे हर एक डिस्ट्रिक्ट के लिए सिर्फ एक ही एग्ज़िट पॉइंट है, जिसकी वजह से काफ़ी कंजेशन रहता है बसेस का और बसेस को स्टैंड से बाहर निकलने में बहुत टाइम लगता है। कुपवारा की बस की लेन प्रायोरिटी लेन होती है, इसको पहले ही जाने दिया जाता है। फिर भी इसको बस स्टैंड से बाहर निकलने तक 3-4 मिनट लग ही जाते हैं। आप सामने वाली बस के रूफ कैरियर पे वेस्टर्न बस सर्विस की बैजिंग देख सकते हैं। कश्मीर में हर एक प्राइवेट बस के रूफ कैरियर पे वेस्टर्न बस सर्विस या कश्मीर मोटर ड्राइवर एसोसिएशन की बैजिंग देखी जा सकती है, जो कि कश्मीर के 2 बस ऑपरेटर्स हैं। इसके अलावा कश्मीर में जम्मू कश्मीर रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन की बसेस भी चलती हैं, लेकिन वो बहुत कम चलती हैं। ये बस जो सामने जो बस आप देख रहे हैं ये पटन जाएगी। हमारी बस स्टैंड से बाहर निकल चुकी है। लगभग 4 मिनट हमारी बस को काउंटर से बस स्टैंड के बाहर तक निकलने में लग गई। बस स्टैंड से बाहर निकलते ही ये बस स्पीड पकड़ लेती है
سری نگر سے کپوارہ جانے والی بس نان سٹاپ چلتی ہے، یعنی کہ یہ کسی جگہ نہیں رکتی ہے۔ حالانکہ کلگام کے مقام پہ یہ رکتی ہے، لیکن وہاں پہ صرف پیسنجرز پک اینڈ ڈراپ کرتی ہے، کوئی بڑا ہالٹ نہیں دیتی ہے۔ سری نگر سے نکل کر یہ بس پٹن اور پھر سنگراما، پھر سوپور بائی پاس سے ہوتے ہوئے کلگام اور پھر کپوارہ پہنچ جاتی ہے۔ صبح کی جو پہلی بس ہوتی ہے وہ سوپور بائی پاس سے نہ نکلتے ہوئے سوپور کے مین ٹاؤن سے نکل جاتی ہے۔ یہ آپ سامنے آر ٹی سی کی بس دیکھ سکتے ہیں جو جموں جانے کے لیے ریڈی ہے۔ ویسٹرن بس سروس کی بسیں صبح 7 بجے سے ہی کپوارہ کے لیے جاتی ہے۔ صبح کی 3 بسیں 7 بجے، 7:30 بجے اور 8 بجے جہانگیر چوک سے نکلتی ہے۔ اس کے بعد ہر 20 منٹ کے بعد یہاں پارم پورہ اسٹینڈ سے ویسٹرن بس سروس کی بسیں کپوارہ کے لیے جاتی ہیں۔ ایسے ہی کپوارہ سے بھی سری نگر کے لیے ہر 20 منٹ کے بعد بسیں نکلتی ہیں۔ باقی ڈسٹرکٹس کے لیے بھی بسز کی فریکوینسی لگ بھگ یہی رہتی ہے، یا تو 10 منٹ کے بعد یا 20 منٹ کے بعد بسز نکل جاتی ہیں۔ اس وقت ہم بس اسٹینڈ سے باہر نکل ہوئے ہیں، اور یہ روڈ کافی تنگ ہے، جس کی وجہ سے بس سپیڈ نہیں لے پاتی ہے، اور ہم اب سامنے نیشنل ہائی وے 44 پہ چڑھیں گے۔ یہ نیشنل ہائی وے 44 اوڑی، بارہمولہ ڈسٹرکٹ میں جو اوڑی ہے اس کو کنیکٹ کرتی ہے کنیا کماری کے ساتھ۔ جب بس اسٹینڈ بٹمالو میں تھا تب یہ بسیں یہاں سے رائٹ ٹرن کر کے ٹینک پورہ سے ہوتے ہوئے بس اسٹینڈ میں انٹر کرتی تھی، اور نکلتے وقت یہی روٹ یوز کرتے ہیں جو آج بھی بسیں کر رہی ہیں۔ ویسٹرن بس سروس کی کپوارہ جانے والی بسیں اپنی سپیڈ کے لیے کافی مشہور ہیں۔ یہ بسیں کبھی کبھی 80-90 کی سپیڈ پہ بھی چلتی ہیں، لیکن بہت زیادہ ٹریفک کنجیشن رہنے کی وجہ سے بسیں کی ایوریج سپیڈ 50 سے اوپر نہیں جا پاتی ہے۔ یہ سری نگر کا یونانی ہاسپٹل ہے، 200 بیڈڈ یونانی ہاسپٹل، جو کہ شالٹینگ، سری نگر کے شالٹینگ ایریا میں ہے۔ اور اس وقت ہم شالٹینگ چوک میں پہنچ گئے ہیں، اور جو سامنے سے جو لیفٹ سائڈ میں روڈ جائے گا وہ HMT، زینا کوٹ اور سائبوک ایریاز کے لیے جائے گا، جبکہ سیدھے ہم نارتھ کشمیر کی طرف آگے بڑھیں گے۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ میکسی کیبز اپنی ڈیسٹینیشنز کے لیے پیسنجرز پک کرتی ہیں۔ پہلے یہ میکسی کیبز بٹمالو تک جاتی تھی، کبھی کبھی جہانگیر چوک تک بھی جاتی تھی، لیکن نئے ٹریفک کے SSP کے آنے کے بعد ان کو سٹی میں انٹر ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ اب اس سٹی کے باہر ہی پیسنجرز پک اینڈ ڈراپ کرتے ہیں۔ اب ہم لگ بھگ سری نگر کے میونسپل لمٹس کے باہر آ چکے ہیں، اور ہماری بس نے خاصی رفتار بھی پکڑ لی ہے۔ شالٹینگ سے ناربل تک کا 10 کلومیٹر کا سٹریچ 4 لین ہے، لیکن اس کے بعد جو آگے کا راستہ ہے وہ سارا 2 لین ہے۔
بہت زیادہ ٹریفک ہونے کی وجہ سے کافی جیمنگ رہتی ہے، جس کی وجہ سے گاڑیاں کافی سلو چلتی ہیں اور ٹائم بھی بہت زیادہ لگ جاتا ہے۔ ریسنٹلی ایک پروپوزل اس سارے ہائی وے کو اوڑی تک 4 لین کرنے کا پروپوزل آ چکا ہے، تو دیکھتے ہیں یہ پروپوزل کب تک کمپلیٹ ہوگا۔ یہ پروجیکٹ امید کرتے ہیں بہت جلدی کمپلیٹ ہوگا، جس سے لوگوں کو راحت ملے گی۔ آپ یہ کافی عالی شان مکان اس وقت دیکھ سکتے ہیں سری نگر کے آؤٹ اسکرٹس ہے، یہ لاوی پورہ کا ایریا ہے۔ اس وقت ہمیں ناربل علاقے میں پہنچ چکے ہیں۔ یہاں سے جو لیفٹ سائڈ روڈ جاتا ہے یہ گلمرگ اور ٹنگ مرگ کے لیے جاتا ہے۔ یہ ٹنگ مرگ کے لیے بس یہاں سے جا رہی ہے، اور جو سیدھے آگے روڈ جائے گا وہ بارہمولہ اور کپوارہ ڈسٹرکٹس کے لیے جائے گا۔ یہاں پہ یہ بارہمولہ جانے والی بس لگ بھگ ہم سے 2 منٹ پہلے نکلی تھی، کھچا کھچ بھری ہوئی ہے۔ ناربل کا جو علاقہ ہے یہاں پہ آپ کو بہت سارے جو مکی بیچنے والے ملیں گے، میز کارن بیچنے والے آپ کو بہت سارے اس علاقے میں ملیں گے۔ یہ ہائی وے کے ساتھ یہ سیب کے باغات لگے ہوئے ہیں۔ آج موسم بھی کافی سہانا ہے۔ دن بھر ایسا لگ رہا تھا جیسے بارش ہونے والی ہو، لیکن دن بھر بارش نہیں ہوئی۔ اب ہلکی ہلکی بارش ہونے لگی ہے اور ہم پٹن کے ایریا میں داخل ہونے ہی والے ہیں۔ پٹن 2 چیزوں کے لیے کافی مشہور ہے۔ ایک تو یہاں پہ بہت ہی اعلیٰ کوالٹی کا میٹ بیچا جاتا ہے، دوسرا یہاں کے ٹریفک جیمز۔ پٹن کا بازار کافی نیرو ہے اور یہاں پہ گاڑیوں کی کوانٹٹی بھی بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے یہاں پہ اکثر ٹریفک جام لگا رہتا ہے۔ پٹن کے اس 1 کلومیٹر یا 1500 میٹر کے سٹریچ کو کراس کرنے کے لیے گاڑی کو لگ بھگ 15-20 منٹ تو لگ ہی جاتے ہیں۔ اور آج ٹریفک کچھ زیادہ ہی لگ رہا ہے، جس کی وجہ سے شاید ہمیں اپنی ڈیسٹینیشن تک پہنچتے پہنچتے تھوڑا زیادہ ٹائم ہی لگ جائے گا۔
اب ہم پٹن مارکیٹ میں انٹر کر چکے ہیں اور کافی زیادہ ٹریفک کنجیشن ہے. ہماری بس بہت ہی کم سپیڈ سے آگے بڑھ رہی ہے. یہ پٹن کی منی بسز ہیں جو کہ یہاں پٹن کے لوکل روٹس پہ چلتی ہیں. یہ بس اسٹاپ پہ پیسنجرز بس کا ویٹ کر رہے ہیں. ابھی بھی ہم پٹن مارکیٹ کے بیچ میں سے نکل رہے ہیں. اب ہم جیسے تیسے کر کے پٹن مارکیٹ سے نکل گئے. آج بہت زیادہ ٹریفک ہونے کی وجہ سے ہماری بس کو لگ بھگ 30 منٹ لگ گئے پٹن کے مارکیٹ کو کراس کرنے میں. اب دوسری پرابلم یہ ہوئی کہ ہماری بس کے سامنے ایک ٹرکس کی کانوائے لگ گئی. سامنے سے بہت زیادہ انکمنگ ٹریفک ہونے کی وجہ سے ہماری بس ان کو پاس بھی نہیں کر پا رہی. اس کی وجہ سے ہمیں ان کے پیچھے پیچھے ہی کم سپیڈ میں آگے بڑھنا پڑ رہا ہے. اس وقت ہم حیدر بیگ ایریا میں پہنچ چکے ہیں. یہاں پہ بھی کافی ٹریفک لگا ہوا ہے. سیب کے باغات آپ دیکھ سکتے ہیں. اس سال کافی زیادہ بارش ہونے کی وجہ سے کافی سیب کے باغات لگے ہوئے ہیں. اب ہماری بس آہستہ آہستہ سے ان ٹرکس کو پیچھے کرنے لگی ہے. یہ دان کی فصل
یہ ہے ہامرے کا ویٹ لینڈ. اس کو ریسنٹلی ہی رامسر ویٹ لینڈ سائٹ میں داخل کیا گیا. اب کشمیر کے 5 ویٹ لینڈز کو رامسر ویٹ لینڈ میں شمار کیا جاتا ہے. اس ایریا کو تاپر کہتے ہیں. یہاں پہ بھی کافی زیادہ ٹریفک لگا ہوا ہوتا ہے اور آج بھی ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے ہمیں تاپر میں بھی تھوڑا بہت ٹائم لگے گا. سیب کے باغات سر و سبز اور شاداب. اس ہائی وے کے دونوں طرف آپ کافی سیب کے باغات دیکھیں گے. یہ ہے کوہ نور کی سوپور جانے والی بس. یہ بس ہماری بس سے لگ بھگ 5 منٹ پہلے سری نگر سے نکل گئی تھی. ویسٹرن بس سروس کی بسز آپ کو نارتھ کشمیر اور سینٹرل کشمیر کی ہر جگہ کے لیے ملیں گی. نارتھ کشمیر کے سوپور، بارہمولہ، کپواڑہ، بانڈی پورہ ڈسٹرکٹس کے علاوہ سینٹرل کشمیر کے بڈگام ڈسٹرکٹس کے لیے بھی ویسٹرن بس سروس کی بسیں جاتی ہیں. اس ایریا کا نام شورا ہے اور یہاں سے شرونز فالز کے لیے راستہ جاتا ہے. ساتھ ہی گلمرگ جانے کا بھی ایک راستہ وہاں سے ہے. کلنترا اور کریری علاقے بھی یہیں سے جائے جاتے ہیں. یہاں سے بھی شرونز فالز کے لیے راستہ جاتا ہے.
ये KTM का संग्रामा का शोरूम, साथ में टाटा मोटर्स का शोरूम भी यहीं पे है। ये संग्रामा का एरिया है। यहाँ पे सामने किसी बुज़ुर्ग की ज़ियारत भी है, आप ऊपर देख सकते हैं इस पहाड़ी पे। आगे एक फ्रीवे है जहाँ से राइट साइड से सोपोर, कुपवारा और हंदवारा के लिए रास्ता जाता है, जबकि सीधे बारामूला और उड़ी के लिए रास्ता जाता है। काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक होने की वजह से बहुत ज़्यादा ट्रैफिक जैमिंग यहाँ पे लगी रहती है और काफ़ी ज़्यादा टाइम यहाँ पे भी वेस्ट हो जाता है। ये संग्रामा का फॉरेस्ट चेक पोस्ट। हम हुकूमत से यही दरख्वास्त करेंगे कि इस रोड की 4 लेनिंग जल्द से जल्द कंप्लीट की जाए, ताकि लोगों को राहत मिल सके और इतना ज़्यादा टाइम रास्ते में वेस्ट ना करना पड़े। ये जो सीधे जाने वाला रास्ता है ये उड़ी और बारामूला के लिए है, जबकि हमारी बस ने यहाँ से राइट टर्न करके सोपोर वाले रास्ते पे चढ़ गई है। यहाँ पे ये सोपोर जाने वाली लोकल मिनी बसेस पैसेंजर्स उठा रही हैं। ये सामने आप रेलवे ब्रिज देख सकते हैं, बारामूला काजीगुंड रेलवे लाइन का रेलवे ब्रिज। अब आगे आप म्यूनिसिपैलिटी की टोल प्लाज़ा आप कहें या चुंगी कहें वो देखेंगे। कश्मीर में हर एक टाउन के एंट्रेंस पे ऐसे चुंगीज़ या टोल प्लाज़ा लगे होते हैं जो कि म्यूनिसिपैलिटी के लिए कमर्शियल बसेस से, ये देख सकते हैं आप, ये चुंगी कमर्शियल व्हीकल से ये टाउन एंट्री फ्री लेते हैं। हालांकि हमारी बस टाउन में एंटर होती ही नहीं है, इसके बावजूद भी इसे एंट्री फ्री देना पड़ता है। अब यहाँ से लेफ़्ट टर्न करके हमारी बस सोपोर बाईपास पे चढ़ेगी, जबकि सीधे सोपोर टाउन के लिए जाते हैं। ये लेफ़्ट जाने वाला रास्ता आगे सोपोर रेलवे स्टेशन तक जाता है। कश्मीर में रेलवे बारामूला से बानिहाल तक है, जबकि बानिहाल को जम्मू से कनेक्ट करने के लिए इस वक्त काम चल रहा है। उम्मीद है वो भी जल्द ही कंप्लीट हो जाएगा। अब सोपोर बाईपास पर चढ़ के हमारी बस ने फिर से रफ्तार पकड़ ली है और काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रही है। अब यहाँ से आगे ट्रैफिक बहुत कम होता है और टाइम भी अब बहुत कम लगता है। इस वक्त हम जहलम रिवर की पुल पे चढ़ रहे हैं। सामने आप जहलम रिवर देख सकते हैं, काफ़ी ही अजीम और माइटी रिवर है। जहलम रिवर कश्मीर के वेरीनाग इलाके से निकलता है। वेरीनाग एक स्प्रिंग है अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ से निकलकर अनंतनाग और साउथ कश्मीर के बाकी डिस्ट्रिक्टों से होते हुए श्रीनगर से निकलकर वलोर लेक में एंटर होता है। फिर वलोर लेक से निकलकर उड़ी से आगे बढ़कर पाकिस्तान में एंटर हो जाता है।
यहाँ से लेफ़्ट वाला रास्ता सोपोर फ्रूट मंडी के लिए जाता है। एशिया की दूसरी बड़ी फ्रूट मंडी सोपोर फ्रूट मंडी है। काफ़ी पुरानी मंडी भी है। और ये यहाँ पे मस्जिद शरीफ। अब हम आगे लेफ़्ट टर्न करके बाईपास को एग्ज़िट करके मेन हाईवे पे आएंगे। यहाँ पे पैसेंजर्स भी है, लेकिन हमारी बस इन पैसेंजर्स को पिक नहीं करेगी, सीधे ही आगे बढ़ेगी। ये बस, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, श्रीनगर से निकलकर किसी जगह न पैसेंजर्स पिक करती है न ड्रॉप करती है। सिर्फ कुलगाम के मुकाम पे ये पैसेंजर्स को ड्रॉप भी करती है और पिक भी करती है जो वहाँ पे होंगे। हालांकि वहाँ पे ये हॉल्ट नहीं करती है और सिर्फ पैसेंजर्स को पिक एंड ड्रॉप करके आगे बढ़ जाती है। हमारी बस सोपोर कुपवारा हाईवे पे आगे बढ़ रही है। इस सामने आप नीदरफील्ड स्कूल है, सोपोर का नीदरफील्ड स्कूल। अब हम जोगल पहुंच गए हैं। जोगल विलेज को मिल्क विलेज ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे दूध और पनीर और बाकी दूध के प्रोडक्ट्स की काफ़ी पैदावार होती है और ये गांव इसी के लिए मशहूर भी है। इसे इसीलिए मिल्क विलेज ऑफ कश्मीर कहा जाता है। हम अब कुलगाम पहुंच चुके हैं और मैं यहाँ पे इस बस के नीचे उतर जाऊँगा। ये बस आगे कुपवाड़ा तक जाएगी। कुलगाम से कुपवाड़ा तक की डिस्टेंस 15 किलोमीटर है और ये बस इन्हीं 15-16 मिनटों में कुपवाड़ा तक पहुंच जाएगी। उम्मीद करते हैं आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा।